अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। तो जी मैं आ गई हूँ एक नए व्लॉग के साथ, और मैंने सोचा कि आज जो सारा दिन मेरा बिज़ी रहेगा, मुझे काफ़ी सारे काम करने थे, लेकिन उसके साथ साथ आपके साथ एक अच्छा सा टॉपिक भी डिस्कस कर लेते हैं जो बहुत से लोगों के काम आ सकता है, बहुत से लोगों के लिए वो बेनिफिशियल हो सकता है जो अमेरिका आने का सोच रहे हैं या आ चुके हैं या आने का इरादा रखते हैं, तो या जिनके केस प्रोसेस में है। यानी आज की वीडियो मैं बनाना चाह रही हूँ उन औरतों के लिए जो अमेरिका आ रही हैं, तो वो यहाँ पे आके क्या क्या काम कर सकती है, किस किस्म की जॉब्स जो है वो कर सकती हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले तो देखना होगा कि जब आप आ रहे हैं यहाँ पे तो आपका स्टेटस क्या है, यानी कि आप एज अ मैरिड वुमेन आ रही हैं, एज अ स्टूडेंट आ रहे हैं, या क्या हिसाब है। तो चलें जी, आप मैरिड वुमेन के तौर पे देख लेते हैं। तो हमारे यहाँ अमेरिका में ये होता है कि जब हम पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या जहाँ से भी आते हैं, तो उसके लिए देखा जाता है कि आपकी तालीम कितनी है। अगर तो आप प्रोफेशनल हैं, यानी कि आप अपने मुल्क से जब आ रही हैं तो आप वहाँ पे कोई डॉक्टर थी, डेंटिस्ट थी, इंजीनियर थी, या जो भी आपकी ऑक्यूपेशन था, तो यहाँ पे आके आपको जो है फिर उसका एक एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा, और उसके बाद आपका जो भी शोबा अपने मुल्क में था आप वहीं यहीं पे आके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। यानी कि अगर आप वहाँ पे गायनेकोलॉजिस्ट थी या किसी और मेडिकल की फील्ड में थी, यहाँ आके आप उसका एग्ज़ाम दें, अगर आप पास हो जाते हैं तो आप जो है किसी हॉस्पिटल में आप अपॉइंट हो जाइए और खूब अच्छे लंबे नोट छापिए। अगर आप वहाँ पे टीचर थी तो यहाँ पे आके भी आपको कुछ कोर्सेज़ करने पड़ेंगे, उसके बाद आप यहाँ पे टीचिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से पहली बात तो ये समझ लीजिए कि आप प्रोफेशनल हैं, तो उसकी एक अलग कैटेगरी होती है। तो अब दूसरी तरफ आ जाएँ, जो होते हैं आम लोग, ठीक है, आम पब्लिक जो होती है, हमारे पाकिस्तान, इंडिया वगैरह से आती हैं औरतें, बहुत ज़्यादा होती हैं, तो कोई हाई स्कूल की होती हैं या फिर आपने ग्रेजुएशन किया होता है, बैचलर्स जो होता है, 14 जमातें पढ़ी होती हैं, कुछ से भी ज़्यादा होती हैं। तो यहाँ आके वो क्या करें, यहाँ आके डिपेंड करता है कि अगर तो आपके बच्चे हैं छोटे, ठीक है, आप ऐसी सूरत में आए हैं कि आपके बच्चे छोटे हैं, तो फिर आपकी मोस्ट ऑफ़ द टाइम प्रायोरिटी यही होती है कि मर्द जो होता है घर का, जो हस्बैंड होता है, वो जॉब करते हैं और बीवी घर पे होती है। इसलिए क्योंकि बेबी सिटिंग अमेरिका में बहुत ज़्यादा महंगी है। मतलब इतने तो आप बराबर नहीं कमा रहे होंगे जितना आपको अपनी बेबी सिटर को देना पड़ जाएगा। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए फिर बहुत सारे घरों में ऐसा होता है कि अगर बीवी या मियाँ दोनों जॉब भी करते हैं ना, तो वो अल्टरनेट टाइम्स में करते हैं। यानी कि दिन के टाइम पे बीवी जॉब कर लेगी, शौहर घर पे रहेगा, क्योंकि बच्चे तो स्कूल होते हैं। तो फिर शाम में आके बीवी जो है वो खाना वाना बना लेती है, फिर वो रात बच्चों के साथ रुकती हैं, और हस्बैंड जो है इस तरह से जॉब करते हैं। इस तरीके से क्या होता है कि उनको अपने बच्चे बेबी सिटिंग में भी नहीं डालने पड़ते हैं, और उनके पैसे भी बचते हैं और कमाई भी आ रही होती है। एक और सूरत हाल ये हो सकती है कि जिन औरतों को खाना बहुत अच्छा बनाना आता है, वो जब यहाँ आए तो वो केटरिंग का काम कर सकती है। अगर कम्युनिटी में उनका उठना बैठना हो जाए, मिलना हो जाए, और वहाँ पे देसी लोग भी ज़्यादा रहते हो, क्योंकि अगर आप ऐसी स्टेट में गए हैं जहाँ पे गोरे बहुत ज़्यादा हैं, वो तो आपसे केटरिंग नहीं कराएंगे ऑब्वियसली। तो आप के लिए ऐसी जगह पे रहना ज़रूरी है जहाँ आपके करीब करीब जो है देसी, पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली ये फैमिलीज़ रहती हो, ताकि आप केटरिंग कर सकें। ये काम कर सकते हैं। या फिर आप बेबी सिटिंग कर सकते हैं। बेबी सिटिंग ये है कि आपके पास कोई बच्चे अपने छोड़ जाए और आप उसको पूरा दिन रखें, और जो भी आपकी स्टेट के हिसाब से उसकी आवर रेट बनता है आप थोड़ी बहुत कमी बेशी के साथ कर दें, क्योंकि ज़ाहिर है वो आपको कैश में पे करे होंगे, आपने टैक्स तो देना नहीं होता उसके ऊपर। तो फिर इस तरह होता है कि लोग थोड़ा बहुत लेके, मतलब $15-20 पर आवर करके, या उससे कम थोड़ा ज़्यादा, तो लोगों के बच्चे रख लेते हैं। इस तरह जो औरतें प्रोफेशनली काम कर रही होती हैं उनको हेल्प मिल जाती है। कई दफ़ा ऐसा होता है कि क्लीनिंग का काम भी औरतें करती हैं। मतलब आप आते हैं दूसरे मुल्कों से और कोई काम नहीं आता, सफाई तो हर किसी को ही आती है करने के लिए, तो फिर वो ऐसा होता है कि दूसरों के घरों में जाके सफाई कर देती हैं, तो उससे वो पैसे बना लेती हैं। या फिर खाना बनाने का ऐसा होता है कि आप या तो घर से बना दें, या फिर दूसरे के घर जाके आप जो है उनका केटर कर दें, वो आपको पे कर देते हैं। ये भी एक तरीक़ाकार होता है। इसके अलावा कई औरतें यहाँ कपड़े सीने का भी काम करती हैं, जो कि इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहरहाल करने वाले करते हैं, तो वो उससे भी अच्छे पैसे बना लेती हैं। कुछ जिन लोगों को अच्छी ड्राइविंग आती है, तो वो उस टाइमिंग्स में जब उनकी कोई सपोर्ट हो उनके बच्चों की, या अगर बच्चे नहीं हैं तो औरतें ड्राइविंग स्कूल्स यहाँ पे चला रही हैं, औरतें सिखाती हैं एज अ प्राइवेट भी। उन्होंने लाइसेंस, लेकिन इसके लिए भी आपको लाइसेंस होना चाहिए आपके पास, कि आप जो है सर्टिफाइड हैं, लाइसेंस होल्डर हैं, टू ट्रेन समवन हाउ टू ड्राइव अ कार। आप ऐसे नहीं मुँह उठा के सिखा दें किसी को, हर हाईवे पे जाके ठोक दें गाड़ी।
ایسا بھی نہیں ہوتا، لیکن لائسنس سمہاؤ یہاں پہ ہر چیز کو کنیکٹ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ نے پاکستان سے بیوٹی پارلر کا کورس کیا ہوا ہے تو وہ بھی بہت اچھا آپشن ہے، لیکن یہاں پہ آپ کا وہ والا جو ہے نا نہیں چلے گا۔ کچھ سٹیٹس میں ایکسیپٹیبل ہو سکتا ہے لیکن کچھ میں نہیں ہوتا۔ پھر یہاں پہ آ کے جو ہے لوگ کورس کرتے ہیں پارلر کا، تو آپ پارلر کا بزنس سٹارٹ کر لیں۔ اگر پارلر کا بزنس نہیں بھی آتا ہے، اگر آپ کو سٹارٹ نہیں کرنا، اگر آپ کو تھوڑا بہت آتا ہے کرنا، لائک تھریڈنگ ہو گئی، بال ڈائی کرنے ہو گئے، ویکسنگ ہو گئی، یہ وہ، تو یہاں دیسی پارلروں کے اندر جو ہے وہ ایسی عورتوں کو رکھ لیتے ہیں جس سے وہ یہ کام کر سکتی ہیں اور اپنے گھر کا خرچے میں ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ مطلب ٹیچر ہیں تو یہاں پہ آ کے آپ کو پاس کرنا پڑے گا ٹیسٹ، اس کی پڑھائی کرنی پڑے گی، آپ یہاں کی ٹیچنگ کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر پرائیویٹلی آپ کسی کے بچوں کو ٹیوشن دے سکتی ہیں، آپ کے پاس اتنی تعلیم ہے کہ سمجھا سکے بچوں کو، یا قرآن کی تعلیم دے سکتی ہیں، قرآن ٹیچر بن سکتی ہیں، تو اگر تجوید کے ساتھ آپ کو قرآن پاک آتا ہے تو آپ وہ کر لیں، یہ بھی ہو گیا۔ پھر اس کے علاوہ عورتیں بہت سی ایسی ہوتی ہیں جو پاکستان سے یا انڈیا سے کپڑے لا کے یہاں بیچتی ہیں، یہ بھی ایک کام ہے۔ آپ یہاں پہ لا کے جو ہے نا کہ اس کو سائیڈ بزنس، سائیڈ ہسل ہی کہہ سکتے ہیں اس کو، مطلب اگر بزنس نہیں بھی بنتا ہے تو وہ کرتی ہیں عورتیں جو ہے یہاں پہ لا کے کپڑے، دوپٹے، چیزیں۔ مطلب ہم لوگ آتے ہیں اپنے ملکوں کو چھوڑ کے دوسرے ملکوں میں اچھی زندگی کے لیے، لیکن پرابلم کیا ہوتی ہے، ہمیں پھر اپنے ہی ملک سے کپڑے چاہیے ہوتے ہیں، وہیں کے ہمیں جوتے پسند آ رہے ہوتے ہیں، وہیں کا کھانا ہم یاد کر رہے ہوتے ہیں، مطلب انسان کسی حال میں خوش نہیں ہے۔ خیر لوگ پھر اس طرح سے بھی بزنس بناتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے کام آپ کر سکتے ہیں، یعنی کہ جیسے آپ کے کوئی بوڑھے لوگ ہیں تو آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں، ان کو گروسری کرا کے دے سکتے ہیں، مطلب وہ آپ کو پرچی دے دیتے ہیں کہ ہمیں یہ آئٹم چاہیے، آپ گروسری کر کے ان کے گھر تک پہنچا دیں، سارے آئٹم چیک کریں، ساتھ بل دے دیں، وہ آپ کو پیسے دے دیں گے اور کچھ اضافی رقم ساتھ میں وہ لازمی دیں گے، جو آپ کے آنے جانے کی گیس اور آپ کا ٹائم از منی۔ تو آپ ایسا نہیں ہے کہ آپ ان کی صرف خدمت کے لیے وہ آپ کو پے کریں گے۔ پھر کئی ہماری ایسی بھی عورتیں ہوتی ہیں جن کی گھروں میں مطلب فیملیز ہوتی ہیں جن کی گھروں میں بوڑھی مائیں ہوتی ہیں، مطلب ایسے اللہ نہ کرے کوئی فزیکلی ڈسیبل لوگ ہوتے ہیں یا کمزور لوگ ہوتے ہیں، تو ان کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے بھی ہماری دیسی عورتیں جو ہیں وہ پھر کام کرتی ہیں، تو اس سے یہ ہے کہ وہ تھوڑے پیسے بنا سکتی ہیں۔ اور اگر آپ کو کچھ بھی نہیں آتا ہے کرنا، مطلب آپ اگر تھوڑی بہت آپ کی تعلیم ہے یا آپ نے امریکہ سے آ کے GED کیا ہے، یعنی کہ یہاں کا میٹرک جیسے ہوتا ہے ہائی اسکول، تو پھر آپ کسی اسٹور میں لگ سکتی ہیں، ڈپارٹمنٹل اسٹور میں لوگوں کے وہ کیش رجسٹر پہ آپ جا سکتی ہیں، لیکن کیش رجسٹر پہ جانے کے لیے آپ کے پاس جو ہے تعلیم ہونا لازمی ہے۔ تو جن کے پاس تعلیم نہیں ہوتی وہ یہاں اسٹوروں میں یا تو اسٹاکنگ کا کام کرتے ہیں، اسٹاکنگ یہ ہوتی ہے کہ رات کی شفٹ ان کی ہوتی ہے اور ان کو جو ہے سارا سامان شیلفوں میں لگانا ہوتا ہے، اسٹاکنگ کا کام کرتے ہیں، یا پھر جینیٹر کا یعنی کہ باتھ روم دھونے کا کام کرتے ہیں وہ لوگ۔ تو اس طریقے سے یہ سارا جو ہے نا کام چلتا ہے۔ کہیں پہ بھی ہو، کچھ بھی ہو، ظاہر سی بات ہے پیسوں کی ضرورت ہر حالت میں ہر انسان کو ہوتی ہے، اور جب آپ پردیس میں آتے ہیں تو یہاں پہ کچھ زیادہ ہی آپ کو جو ہے اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کیونکہ بلز بہت زیادہ ہوتے ہیں، آپ کو سیٹل ہونا ہوتا ہے۔ تو یہ تھی تھوڑی سی، میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی ہوں کہ اگر آپ آ رہے ہیں امریکہ یا کوئی آ رہا ہے یا جو بھی ہے تو یہ دیکھ لیں۔ اور ایک اور بات یہ ہے کہ منیمم ویج پر آور امریکہ کے ہر اسٹیٹ میں ڈیفرنٹ ہے، کہیں پہ 17 ہے، کہیں پہ 7.5 ہے، کہیں پہ 15 ہے، کہیں پہ 11 ہے۔ تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ جس اسٹیٹ میں آ رہے ہیں وہاں کی کیا ہوگی، وہ جب آپ وہاں پہ پہنچیں گے آپ ریسرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا منیمم ویج کیا ہے اگر آپ کسی دکان وغیرہ پہ کام کرتے ہیں تو۔ اس کے علاوہ آپ ریسیپشنسٹ کا کام بھی کر سکتے ہیں کسی ریسٹورنٹ کے اندر یا پھر ہاسپٹل کے اندر، کلینک کے اندر، لیکن اس کے لیے بھی آپ کے پاس جو ہے GED منیمم ہونی چاہیے، یہاں کی ہائی اسکول کی تعلیم۔ تو دوستو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور یہ میں نے بنایا تھا چکن 65 اور یہ بہت ہی مزیدار بنا تھا، ساتھ میں تھا سبزیوں والا رائتا اور مٹر اور آلو کی سبزی تھی اور ابلے ہوئے چاول، بہت ہی مزیدار کھانا تھا الحمدللہ۔ اپنے گھر بیٹھ کے اللہ تعالیٰ پیٹ بھر کے کھانا دے تو اس سے بڑی اور نعمت کیا ہو سکتی ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا اور ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ انٹل دین اللہ حافظ۔ اور ایک اور بات بتانا بھول گئی، یہ مینگو کیک تھا اور یہ بہت ہی لذیذ تھا۔ چلیں جی اب ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔